अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, आओ हम दीन सीखें और सिखाएं। ये छोटा सा हमारा 8-10 मिनट का मदरसा है। इंशाअल्लाह हमें कुछ सीखने को ही मिलेगा जो हम आगे तक पहुंचाएं। अब हमारी जवाबदारी है कि दीन की बातें हम उन लोगों तक पहुंचाएं जो हमें मालूम है। हो सकता है जिन्हें हम पहुंचाएं वो हमसे ज़्यादा अमल करे, तो अल्लाह सवाब जारी अता फरमाएगा, आपको भी, मुझे भी और उनको भी। हम आगे चलते हैं। आज देखिए हमारे में दीन की बहुत कमी है, इसलिए हमारे माशरे में लड़कियां हों बेशुमार तालीम तो ले रही है, लेकिन दीन की तालीम नहीं है। उनको दुनियावी तालीम तो है और उसी में शैतानी फिरके में उलझती चली जा रही है। अल्लाह ने उनके एक एक घर तक हमारी दीन की बातें पहुंचाए कि कम से कम उन्हें मालूमात हो और वो अमल करे। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आपके अजीज रिश्तेदारों तक भी ये जो छोटा सा दीन का पैगाम है आप सुने, आप तक नहीं रखें, उन तक भी शेयर कर दे। 5-7 शेयर करने में कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके पास तो 100 मैसेज रहते हैं, 100 दिन भर में नहीं होते हैं, लेकिन ये बहुत सवाब जारिया का है। इसे हम चलते हैं सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। आपसे एक सहाबी ने पूछा, इज्जत किसे कहते हैं? मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह ने दे दिया है उस पे शुक्र अदा करो। फिर साहबी ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिल्लत किसे कहते हैं? अल्लाह पाक के इरशाद मेरा आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक कुरान शरीफ में फरमा रहा है कि जो मैंने दे दिया है उस पर नाशुक्री करके तुमने लालूच किया तो अल्लाह तुम्हें जिल्लत अता फरमाएगा। जिल्लत से जिल्लत ही जिल्लत मिलेगी। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, ये छोटा सा हमारा मदरसा है। हम देखें कितनी आसान बातें हैं, लेकिन आज हमें मालूम नहीं, हम नाशुक्रे हैं और इसीलिए अल्लाह की मदद नहीं पहुंचती है। हम कहते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, कड़वी बात है, दुआ कहाँ से कबूल होगी? हम ये तो फैसला करें कि हम दिन भर में क्या कर रहे हैं। हम गीबत बुराई से नहीं बचे हैं, हम हलाल हराम से नहीं बचे हैं कि क्या हराम हो रहा है, क्या हलाल है, हम उस तरफ जरा भी ध्यान नहीं जाता। जो आ रहा है आन दो, ये पेट नहीं है, ये कचरे का डब्बा है, गंदी चीजें जो भी आन दो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुमने हराम माल का एक निवाला खाया, 40 दिन तक तुम्हारे रोजे, नमाज, जक़ात, दुआ तो कबूल होना बहुत दूर है, सर के ऊपर नहीं जाएगी। कबूल होना तो बहुत दूर की बात है। और हम फिर कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती है। तो हम थोड़ा इस तरफ भी तो देखें कि हम अल्लाह का एहसान करम है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बताए रास्ते पे चले, इंशाअल्लाह हमारी दुआ कबूल होती है। मेरा आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नेक बंदे और बंदी दुआएं करते हैं, अल्लाह उनको दुनिया में उसका अजर देता है। और किसी वजह से अगर दुनिया में नहीं दिया तो हश्र के रोज उसका पलड़ा इतना भारी रहेगा कि वो एहसास भी नहीं कर पाएगा, वो समझ भी नहीं पाएगा कि इतनी सारी मेरे पास नहीं किया कहाँ से आ गई। 1, 2, 5, 10 नहीं, 70 अमालनामे के जो रजिस्टर रहते हैं वो रखे जाएंगे एक पलड़े में। और आपने दिन में एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, उस पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रखा जाएगा। तो 70 जो आपके रजिस्टर हैं, वो जो गुनाह किए हैं अपन ने, है ना, खताए गलती किए, वो ला इलाहा इल्लल्लाह एक जो कलमा है वो पलड़ा भारी हो जाएगा। आप हम और अमल करें, कुछ भी नहीं होता है, उठते बैठते अपन पढ़ सकते हैं। आप कहते हो कि दुआएं कबूल नहीं होती, क्यों नहीं होती? अपन अपने आप को संभाले तो सही। हम तकवे परहेजगारी पे जरा तो आए। हम सब कुछ करते हैं, हमने कहा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा जो अल्लाह
وہ پسند نہیں ہے، وہ ہے لا الہ۔ جو اللہ کے رسول کو بھی آپ نے فرمایا ہے کہ وہی بات بتانا جو مجھے پسند ہو، اپنی طرف سے کوئی بات مت بتانا۔ ایک جگہ میرے آقا سرور کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں کل سے شہد نہیں کھاؤں گا۔ اللہ پاک نے جبریل علیہ السلام کو پہنچایا، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے سلام عرض کیا ہے اور بعد سلام کے کہا ہے کہ تم کون ہوتے ہو؟ جو چیز میں نے حلال کی تمہیں اسے حرام کرنے والے تم کون ہوتے ہو؟ تم اسے حرام کر رہے ہو میرے محبوب جس کو میں نے حلال کی۔ تو اللہ کے رسول اپنی مرضی سے کچھ نہیں بول سکتے ہیں، انہیں کوئی اختیارات نہیں، وہی بولتے ہیں جو وحی کے ذریعے اللہ کے رسول کو اللہ پاک پہنچاتا ہے۔ تو میرا آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی طرف سے کچھ نہیں جوڑ گھاتا ہوں، کچھ نہیں کرتا ہوں، جو وہی آتی وہی، اور ہم اس پہ ڈائریکٹ اللہ کی چیزیں آ رہی ہیں اور ہم اس پہ عمل نہیں کر رہے ہیں، ہم بالکل ہلکے میں لے لیتے ہیں۔ 1400 سال پہلے کا میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ یہ دور جو آج کا دور ہے کہ ایسا دور آنے والا ہے کہ اگر شوہر نے بیوی سے کہا کہ تم نماز پڑھو، تم جھوٹ مت بولو، تم غیبت برائی مت کرو، تم چگلی مت کرو، حلال کھائیں گے، میں جو لا کے دوں گا اس پہ عمل کرو، وہ کھائیے، تو وہ جواب دے گی تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ پڑوس والوں کو دیکھو، پڑوس والے کے 2 مکان ہیں، 4 مکان ہیں، گاڑیاں ہیں، وہ تم اس طرح سے باتیں کرتے ہو مولوی ملا کی۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا وہ دور آثار قیامت کا ایسا ہوگا کہ ایک ہاتھ میں انگارہ لے کے چلنے کے برابر ہوگا۔ جیسے ہاتھ میں انگارہ رکھتے ہیں تو آپ کو سیکنڈ بھی رکھ پاتے ہیں نا، انگارہ جس میں اس نے انگارہ لے کے چل لیا ہے، جس نے عمل کر لیا ہے، بیوی کے تانے نہیں سنے، ادھر سے سنا ادھر سے نکال دیا، ماں باپ کے تانے نہیں سنے، ادھر سے سنا ادھر سے نکال دیا، اور اللہ کے رسول کے بتائے راستے پہ چلا، وہی ہو گیا جس طرح سے اس نے انگاروں کو ہاتھ میں لے کے چلے۔ تو آج ہمیں چلنا ہے کیونکہ یہ آخری سفر ہے جو قبر تک پہنچے گا، وہی سے قیامت کا سفر چالو ہوتا ہے۔ یہ تو 60-70 سال کی زندگی ہے، اس میں کچھ نہیں ہے۔ میرا آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنی تیاری کر لو، لیکن ہماری کوئی تیاری نہیں ہے۔ آج اپن اپنے آپ کو ذہن نشیں ہے، آپ رات کو بستر پر سوئے دیکھ لیں کہ ہم نے دن بھر میں کیا کیا، اور تمہیں لگا کہ ہم نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرو، اور اگر تمہاری ایک نماز بھی چھوٹی ہے تو اللہ سے گر گڑا کے دعا کرو کہ پروردگار مجھ سے ایسی کیا غلطی ہو گئی جو تو نے مجھ سے سجدہ چھین لیا۔ ہم ادھر تھوڑی دھیان دیتے ہیں، نماز ایک نہیں پڑھ رہے ہیں، ہم 5 وقت کی اذان ہو رہی ہے، ہمیں بلایا جا رہا ہے، لیکن ہم کام میں بالکل بیزی ہے، ہمیں ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے۔ تو یہ نماز ہی ہے، کتنی نیکیاں کرو گے کوئی کام نہیں آئے گی جب تک آپ نمازی نہیں بنو گے، پنجگانہ نمازی۔ اللہ تمہیں اور ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ ہمارا چھوٹا سا مدرسہ اسے اور لوگوں تک پہنچائے، اسے شیئر کرے، فالو کرے، لائک کرے، ہمارے اور زیادہ سے زیادہ ہم تمہیں اچھی ویڈیو بنانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔